अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं और जुम्मतुल मुबारक का दिन आप लोगों का अच्छा गुजर रहा है। अब तक दोस्त नमाज पढ़ चुके होंगे जुमे की। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और पाकिस्तान के लिए तो डेफिनेट आप खसूसी दुआएं फरमाते ही हैं। उन्हीं दुआओं के नतीजे में मेरे ख्याल में एक फितना, एक कल्ट जो कुछ दिन पहले तक इतना ताकतवर था कि उसने अपने इलाके को नो गो एरिया बनाया हुआ था। खुदा की कुदरत कि कुछ ही दिनों में उसका चेहरा कौम के सामने और ख़ास तौर पर उन यूथियों के सामने या उस कौम यूथ के सामने जो कल तक उसको अपना टीपू सुल्तान, सलाहुद्दीन अय्यूबी और पता नहीं क्या-क्या समझते थे, उनके सामने नंगा हुआ। और नंगा भी ऐसे हुआ कि मेरे ख़्याल में पाकिस्तान की तारीख़ में आज तक ऐसे कोई अकेला या नंगा नहीं हुआ। हर गुज़रते दिन के साथ इमरान खान साहब अकेले होते जा रहे हैं। इसका वो बरबला इज़हार भी कर रहे हैं। आगे जाके एक मैं आपको बेबसी की 10 सेकंड की या 8 सेकंड की वीडियो दिखाऊँगा, जिसको देखकर इब्रत पकड़ने वाली बात है। वो वीडियो देखकर मैं खुद दहल गया हूँ कि क्या ये वही इमरान खान है? इस पे जाके आगे बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो इस वक़्त मौजूदा हालात में इमरान खान ने एक नया बयानिया बनाया था, उसका जो हरबा था वो नाकाम हुआ है। हर हरबे की तरह नाकाम हुआ है। इमरान खान ने पाकिस्तान तोड़ने की कोशिश की। इस कोशिश में अपनी ही खवातीन की इज्जतों के साथ खेला। इमरान ने फौज पर अटैक करते हुए इल्ज़ाम लगाया, हमारी खवातीन के साथ जेलों में ज्यादती हो रही है। ये वही इल्ज़ाम है जो 1971 में मुक्ति बहानी ने पाकिस्तानी फौज पर लगाया था। क्या इमरान खान मुक्ति बहानी का दूसरा चेहरा है? क्या इमरान खान भी वही रोल अदा कर रहा है जो उस वक्त मुफ्ती बहानी ने किया था और अपनी ही पाक फौज पर इल्जाम लगाया कि वो औरतों के साथ ज्यादती कर रहे हैं, या अपने ही सिक्योरिटी के अदारों के साथ इल्जाम लगाया कि वो खवातीन के साथ ज्यादती कर रहे हैं। इससे पहले इल्जाम के बाद जो पहला रद्द अमल था इन खवातीन के लवाकिन का आया था, घर वालों का आया था, माँ बाप बहन, जिन्होंने इमरान खान को मुंह तोड़ जवाब दिया और अपनी खवातीन की इज्जतों के साथ खेलने से मना कर दिया। लेकिन मेरे ख्याल में वो जो वालदैन हैं या वो जो पेरेंट्स हैं या वो जो मैं तो अब बस मुझे तो अल्फाज भी मुनासिब नहीं मिलते, या वो मर्द थे जिनकी वो खवातीन थी या जिनकी वो बीवियां थी जो अपने बच्चों को छोड़कर इमरान खान के घर जुमान पार्क में जाके रोज रात को रुकती थी, वहां पर एंटरटेन करती थी, लोगों को खाना खिलाती थी, वरेवर जो भी करती थी। अब उन्होंने भी इमरान खान को मुंह तोड़ जवाब दिया कि हमने अपनी बहनों और बेटियों को आपको लीडर समझ के आपके पे भेजा और आप सिर्फ अपने मतलब के लिए, अपने इस्तेमाल के लिए हमारी बहन बेटियों पर ये इल्जाम लगा रहे हैं। अपनी बीवी को आप 7 पर्दों में छुपा कर रखते हैं। अगर कहीं लेके भी जाना हो तो चद्दर के ऊपर एक और चद्दर डाल लेके जाते हैं और हमारी बहू बेटियों के साथ जेलों में ज्यादती कर रहे हैं। तो ये पहला जवाब था। अच्छा, रही सही कसर इन खवातीन ने खुद पूरी कर दी। इमरान खान के झूठे प्रोपेगेंडा को नाकाम बना दिया। आज मुंह फट इसलिए कह रहा हूं कि वो आज भी मुंह फट है। उसके चेहरे पर जाहिर है उसके घर वाले रुल रहे हैं, उसके बच्चे रोती हुई वीडियो दिखा रहे हैं, लेकिन वो मुंह फट जो कल तक जमान पार्क के बाहर खड़ी होकर गालियां निकालती थी, आज वो पुलिस की कस्टडी में थी, उसने गाली नहीं निकाली लेकिन उसका मुंह फट लहजा आज भी वही था। जी, सनम जवेद, तैयबा राजा, आलिया हमजा का ज्यादा लाया गया, इनसे पूछा गया आपका लीडर कहता है कि आपके साथ जेल में ज्यादती हुई है, जिस पर उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, हमारे साथ जेल में किसी किस्म की कोई ज्यादती नहीं हुई। ये मैं नहीं कह रहा, ये डेफिनेट जो सनम जवेद साहब है उन्होंने कहा, और मैं चाहूंगा कि मैं आपको ये सुनवा भी दूं कि उन्होंने क्या कहा है। मैम, मुख्तलिफ र्यूमर्स मुख्तलिफ बातें चल रही थी कि जेल में ख़वातीन पर तशद्दुद किया जा रहा है और इस तरह से क्या करें? जेल में हमारे साथ कोई ज्यादती नहीं हुई, हमें जेल में रखना ही ज्यादती थी क्योंकि हमने कुछ किया ही नहीं तो रखना ही नहीं चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह कि ये तस्लील काफ़ी है कि आप औरतों को घरों से आधी रातों को उठाकर लाएंगे, घसीट के लाएंगे। इससे ज़्यादा आप औरतों की क्या तस्लील करें? और अगर आपको उनके सोशल अकाउंट से प्रॉब्लम है तो सोशल मीडिया के केस करें। इस तरह सियासी इंतकाम का निशाना बनाना ज़रूरी तो नहीं। एक दफा दोबारा मैं चाहता हूं कि आप लोग ये सुनिए। मैम, मुख्तलिफ र्यूमर्स मुख्तलिफ बातें चल रही थी कि जेल में ख़वातीन पर तशद्दुद किया जा रहा है और इस तरह से क्या करें? जेल में हमारे साथ कोई ज्यादती नहीं हुई, हमें जेल में रखना ही ज्यादती थी क्योंकि हमने कुछ किया ही नहीं तो रखना ही नहीं चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह कि ये तस्लील काफ़ी है कि आप औरतों को घरों से आधी रातों को उठाकर लाएंगे, घसीट के लाएंगे। इससे ज़्यादा आप औरतों की क्या तस्लील और करें? अगर आपको उनके सोशल अकाउंट से प्रॉब्लम है तो सोशल मीडिया के केस करें। इस तरह सियासी इंतकाम का निशाना बनाना ज़रूरी तो नहीं। जी, ये वो खवातीन हैं जी जिन्होंने
मीडिया से गुफ्तगू की, ये तीनों हैं जी, आलिया हमजा भी हैं, सनम जावेद भी हैं और तैयबा राजा भी हैं। इनकी गुफ्तगू आप लोगों ने सुन ली। इमरान खान साहब जो हैं वो आज फिर झूठे हुए। मैं ज़रा वाज़िया कर दूं कि गुज़श्ता कई दिनों से सनम जावेद समेत इन 3 ख़वातीन के हवाले से प्रोपोगंडा चल रहा था कि इनके साथ ज़्यादती हुई है, लेकिन इन्होंने खुद ही बता दिया ऐसा कुछ नहीं हुआ। इमरान खान साहब बकवास कर रहे हैं। अभी ये बकवास ही है ना, ये लफ्ज़ शायद मुनासिब नहीं होगा कि इमरान खान साहब बकवास कर रहे हैं, लेकिन अगर ये बकवास नहीं तो और क्या है। पहले इन ख़वातीन जो जेल में थी, जो ज़ाहिर है जेल से छूट कर घर गई, उन्होंने इसको बुरी तरह इमरान खान को एक्सपोज़ किया कि इमरान खान साहब अपने मतलब के लिए, अपने उसके लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छा, उससे अगले स्टेप पे आकर आप ये देखें कि इमरान खान साहब जो हैं वो जो ये हरकतें चीज़ें कर रहे थे, इन लड़कियों के, इन औरतों के घर वालों ने इमरान खान को शट अप की कॉल दी, और आज इन खुद औरतों ने जो शट अप की कॉल दी है, तो मेरे ख्याल में फिर यही कहा जाएगा कि इमरान खान साहब जो है वो बकवास कर रहे थे। अब आप अंदाजा करें इमरान खान किस हद तक गिर चुका है। महज इक़्तिदार की खातिर मुल्क की इज्जत की भी दांव पर लगा दी, लेकिन बात इसने फिर भी नहीं आना। ख़वातीन की तरदीद के बावजूद इमरान खान ने वही इल्ज़ाम दोहराते रहना है। ये इसकी पुरानी आदत है। इसका हल सिर्फ यही है कि इमरान खान को काबू कर लिया जाए, इसकी प्रोपोगंडा करने वाली सप्लाई लाइन काट दी जाए। इधर लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर नवाबजादी खदीजा शाह को भी अदालत में लाया गया। लाहौर हाई कोर्ट में खदीजा शाह की जमानत की दरखास्त दायर की गई है। मुमकिन है लाहौर हाई कोर्ट जमानत भी दे दे, लेकिन फिर इंसाफ कहाँ गया। अगर मुल्क का अमीर इंसाफ खरीद सकता है तो फिर गरीब के बच्चों का क्या कसूर है। मैं किसी भी तरह से बाकी खवातीन की वकालत नहीं कर रहा, मैं किसी भी तरह से बाकी सियासी वर्करों की वकालत नहीं कर रहा, हमेशा वकालत की है। सियासी वर्कर किसी पार्टी का भी हो, उसकी वकालत करनी चाहिए। आपके और उसके सोचने का अंदाज मुख्तलिफ हो सकता है, आपका और दूसरी सियासी पार्टी के वर्कर का इख्तलाफ भी हो सकता है, लेकिन उसके साथ किसी भी तरह इस तरह की ज्यादती की जाए ये नाकाबिले बर्दाश्त है। लेकिन यहाँ पर ना तो ये सियासी वर्कर हैं और ना ही ये किसी सियासी जमात से इनका तल्लुक है, क्योंकि सिरे से सियासी जमात थी नहीं। तहरीक इंसाफ एक शरपसंद जमात थी जिसने साबित किया, और उसके बहकावे में आकर कह लें आप या कुछ भी कह लें, या ट्रेन लोगों के साथ मिलकर जो वर्करों ने, खवातीन वर्करों ने और मर्द वर्करों ने किया, इसकी बाकायदा इनको सजा मिलनी चाहिए। इसलिए भी सजा मिलनी चाहिए कि इन्होंने जो हरकत की है उसको तस्वुर ये किया जा रहा है कि पाकिस्तान पर हमला किया गया है, और अगर पाकिस्तान पर हमला किया गया है तो पाकिस्तान पर हमला करने वालों के लिए कोई रायत इसलिए नहीं बरतनी चाहिए कि आइंदा के लिए ये किसी दूसरे के लिए ये एक मिसाल ना बन जाए कि 2023 9 मई को पाकिस्तान की जो अहम तनसीबात हैं, जिसमें मियाँ वाली से लेकर चागी के बने हुए मॉडल से लेकर कोर कमांडर के घर और अस्करी टावर पर हमला किया गया और जलाकर राख कर दिया गया, ये एक मिसाल बन जाएगी और फिर उन मुलजमों को छोड़ दिया गया। और आपने ये सब कुछ करना है तो ये सोच लीजिएगा, आइंदा कोई भी उठकर कहीं भी हमला कर देगा तो आप लोग कुछ नहीं कर सकेंगे। इसलिए इनको सजा देना जरूरी है। इसलिए लेकिन एक बात जहन में रहे, अगर खदीजा शाह छूट गई या खदीजा शाह की जमानत हो गई तो फिर इन तमाम वर्करों को भी छोड़ना चाहिए। आपको इनको जेल में रखने का कोई किसी किस्म का जो है ना वो आपके पास जवाज नहीं बचेगा, क्योंकि खदीजा शाह और सनम जावेद और बाकी जो तमाम औरतें हैं और दूसरे वर्कर हैं वो उतने ही जिम्मेदार हैं जितनी खदीजा शाह है। और अगर खदीजा शाह को लाहौर हाई कोर्ट से जमानत मिल सकती है तो फिर लाहौर हाई कोर्ट को चाहिए कि सबको जमानत दे, और वैसे भी हुकूमत को सबको छोड़ देना चाहिए। सजा देनी है तो सबको दे, और अगर नहीं देनी तो किसी को भी ना दे। ताकतवर को आपने छोड़ देना है और कमजोर को सजा देना है तो फिर इसका कुछ फायदा नहीं होगा। ये एक दूसरा सवालिया निशान आ जाएगा। वैसे तो ये जो हो रहा है सारा ही गलत है, लेकिन बहरहाल फिर भी सजा देना इसलिए लाजमी है कि आइंदा के लिए इस पे इस किस्म की कोई हरकत ना करे। इससे मुतल्लिक एक और अपडेट है। पंजाब में फौजी अमलाक पर हमला करने वाले 4120 शरपसंदों में से 2290 की शनाख्त हो गई है, जबकि 1181 हमलावर गिरफ्तार और 71% मफरूर है। पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक जना हाउस पर हमला करने वाले 1800 शरपसंदों में से 1125 की शनाख्त हो चुकी है और 513 शरपसंद गिरफ्तार किए जा चुके हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि अस्करी टावर पर 1000 शरपसंदों ने हमला किया, जिनमें से 121 की शनाख्त हुई, 81 को गिरफ्तार किया जा चुका है। रावलपिंडी में GH के ऊपर 300 शरपसंदों ने हमला किया, 158 की शनाख्त हुई और 109 गिरफ्तार हुए। हमजा कैंप पर 150 शरपसंदों ने हमला किया, जिनमें से 95 की शनाख्त और 77 गिरफ्तार है। पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक PAF बेस मियां वाली में 177 हमलावरों में से 152 की शनाख्त हो चुकी है,
جن میں سے 103 گرفتار بھی کر لیے گئے. گجرانوالہ کینٹ میں 400 افراد نے حملہ کیا جن میں سے 346 کی شناخت اور 172 گرفتار. اس طرح فیصل آباد میں حساس ادارے کے دفتر پر 300 شرپسندوں نے حملہ کیا, 192 کی شناخت ہوئی اور اب تک 112 گرفتار کیے جا چکے ہیں. جن لوگوں کی شناخت ہو چکی ہے ان کا کیس فوجی عدالت میں چلے گا اور میرے خیال سے بچنا ناممکن ہے اور بچنا بھی نہیں چاہیے. اچھا, ادھر دوسری طرف عمران خان کا آخری کھلاڑی قریشی بھی سرپرائز دینے کو تیار ہے. 2 دن پہلے قریشی سے جیل میں ملاقات کرنے والے محمود مولوی نے دعویٰ کیا ہے شاہ محمود سے جیل میں ملاقات خوش آئند تھی اور اس کا نتیجہ 2 دن میں میرے خیال میں سامنے آنے والا ہے. یعنی 2 دن کا وقت مانگا ہے, شاید اس میں تیاری پوری کرنی ہے, پھر قریشی صاحب سرپرائز دیں گے. عمران خان کا آخری سہارا بھی چھن جانے کے بعد کیا ہوگا وہ دلچسپ صورتحال ہوگی. ویسے تو عمران خان اب بھی کہتا ہوا پایا جا رہا ہے میں اکیلا رہ گیا ہوں, مجھ سے کوئی بات تک نہیں کرتا. اچھا, یہ جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں نا جی, اس کا میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بڑی ہی تکلیف والی ویڈیو ہے, یہ ذرا سنیں ویڈیو. ارد گرد اب کوئی بھی نہیں ہے, نہ میں کسی کو ٹیلی فون کر سکتا ہوں. عمران خان اکیلا ہو چکا ہے. عمران خان کے تو ارد گرد اب کوئی بھی نہیں ہے, نہ میں کسی کو ٹیلی فون کر سکتا ہوں. عمران خان اکیلا ہو چکا ہے. عمران خان کے تو ارد گرد اب کوئی بھی نہیں ہے, نہ میں کسی کو ٹیلی فون کر سکتا ہوں. اس کو بار بار میں عمران خان اکیلا ہو چکا ہے. عمران خان کے تو ارد گرد اب کوئی بھی نہیں ہے, نہ میں کسی کو ٹیلی فون کر سکتا ہوں. یہ آپ نے عمران خان کا رویہ دیکھ لیا, عمران خان کی شکل دیکھ لی, ایسے لگ رہا تھا کہ 1 سیکنڈ سے پہلے رو دے گا, معافیاں مانگے گا کہ معاف کر دو مجھے بھی, اور مجھے صرف اپنے بچوں کے پاس جانے دو کیونکہ مجھے ہائیکنگ کرنی ہے, بچوں کے ساتھ پہاڑوں پر چڑھنا ہے, فٹ بال کھیلنا ہے, ان کو کرکٹ سکھانی ہے, جو مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں مجھے معاف. کسی بھی لمحے میں کہہ سکتا ہے, بلکہ 1 2 4 دن میں ایسا کچھ نہ کچھ سامنے آنے والا ہے. وہ قوم سے بھی معافی مانگے گا, فوج سے بھی معافی مانگے گا, اس ملک سے بھی معافی مانگے گا, اور ان بچوں کے والدین سے بھی معافی مانگے گا جن بچوں کے والدین کو دیکھیں پچھلے 25 سال میں عمران خان صاحب 27 سال کا, کل انہوں نے کہا کہ 27 سال کا ان کا تجربہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, اور میں نواز شریف کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ کسی بھی وقت کسی بھی بیٹھ کے کمرے میں کوئی بھی فیصلہ کر سکتے ہیں. عمران خان صاحب جو 27 سال پہلے ان کا آپ سے پالا پڑا تھا اور جو اپنا تجربہ بتا رہے ہیں, اس وقت تک نواز شریف ان کے خلاف 2 دفعہ مزاحمت کر چکا تھا. 27 سال پہلے نواز شریف 2 دفعہ مزاحمت کر چکا تھا, جن کے ساتھ تمہارا 27 سال کا تجربہ ہے نواز شریف کا ان کے ساتھ 40 سال کا تجربہ ہے. وہ تم سے بہتر جانتا ہے کہ ان کے ساتھ کیسے نپٹنا ہے. اور انہی 27 سالوں میں جب تم ایک قوم تیار کر رہے تھے جس نے 27 سال کے بعد پاکستان کی جو املاک ہیں یا جو فوج کو تم نے نشانہ بنانا تھا, تمہارا ہمسایہ نیبر ملک جسے آپ ہندوستان کہہ سکتے ہیں, وہ 27 سال میں ایک ایسی نسل تیار کر رہا تھا جس نے مائکروسافٹ, جس نے ایپل, جس نے سیمسنگ اور اس طرح کی بہت ساری سٹار بک, کافی شاپ, بہت ساری دوسری جگہوں پر اپنے بچے تیار کر کے بھیجے اور انہوں نے وہاں پر قبضہ کر لیا. کوئی سی او ہے, کوئی مینیجر ہے, کوئی کسی کے نیچے 1000 بندہ کر رہا ہے تو کسی کے نیچے پوری کی پوری اب گوگل جو ہے وہ کام کر رہا ہے. یہ کر رہا تھا ہندوستان, ساتھ والے ایک ملک میں 27 سال سے بچے تیار کر رہا تھا وہاں بھیجنے کے لیے, اور آپ نے تیار کیے وہ شرپسند 27 سال میں جنہوں نے پاکستان کی املاک کو آگ لگائی, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے پاکستان پر حملہ کیا. تو عمران خان صاحب آپ سے بہت بہتر جانتے ہیں جن کو آپ یہ مشورہ دے رہے ہیں 27 سال والا, خدا کے لیے معافی مانگے, آپ اپنے آپ سے معافی مانگے, ان بچوں کے والدین سے جن بچوں کے والدین کو آپ نے یہاں تک پہنچایا اور آج وہ در بدر اور بچے اور بچیاں جیلوں میں. عمران خان صاحب یہ آپ کی شکل دیکھ کر لگ رہا ہے کہ آپ کو اندر سے اس بات, آپ اندر سے ٹوٹ چکے ہیں, نظر آ رہا ہے, کیونکہ یہ روشے پہلے دن سے ایک بالکل صاف شفاف تصویر تھی کہ آپ کے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوگا, کیونکہ جو رستہ آپ نے چنا ہے. نواز شریف آج نواز شریف کیوں ہے؟ وہ ظلم سہتا رہا, اپنے ملک کے خلاف نہیں بولا, وہ ظلم سہتا رہا, اپنے ملک کو آگے لے کے جاتا رہا. نواز شریف ظلم سہتا رہا لیکن اس نے پاکستان کی ترقی پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا, کیونکہ اس کو پتا تھا ترقی جن کے لیے ہو رہی ہے وہ میری عام عوام ہے جو مجھے ووٹ دیتی ہے, جو میرے ملک کے شہری ہیں, اور میرے ساتھ جو ظلم کر رہے ہیں وہ ایک خاص مائنڈ سیٹ ہے اور چند لوگ ہیں. تو چند لوگوں کے ظلم کی سزا میں پوری قوم کو نہیں دے سکتا, لیکن آپ نے ایسا کیا. آپ لوگوں کے چند لوگوں کے ساتھ مسائل ہوئے اور ان کو تو آپ کچھ کر نہیں سکے, کچھ کہہ نہیں سکے, لیکن اس کا غصہ آپ نے پوری قوم پر نکالا, اس قوم کے بچوں پر نکالا, اور ان کو جہاں پر لے کر گیا وہ آپ کے سامنے. زیادہ جذباتی اگر آپ ہو جائیں تو زیادہ جذباتی باتیں آپ کے منہ سے نکلتی ہیں, لیکن یہ ایک بہت بڑا حقیقت ہے. عمران خان کلٹ ہے, فتنہ ہے.
وہی بات ہے کہ 27 سال میں آپ نے یہ قوم تیار کی جنہوں نے یہ حملے کیے، اور آپ کے ہمسایہ ملک میں 27 سال میں وہ قوم تیار کی جنہوں نے پوری دنیا میں بجا کے قبضہ کر لیا، اور وہ ہندوستانی ہو کر امریکہ، کینیڈا، ہالینڈ، جرمنی، فرانس، انگلینڈ میں بیٹھ کر قبضہ کر کے اپنے ملک کی خدمت کر رہے ہیں۔ اور آپ نے کیا کیا؟ بہت دفعہ بتا چکا ہوں میں۔ اچھا جی، عمران خان کا ایک اور جو ہے نا وہ آخری سہارا ختم کیا جا رہا ہے، وہ گلگت بلتستان کی حکومت جو اس وقت سہولت کاروں نے ہی بنا کر دی تھی۔ تحریک انصاف کی گلگت بلتستان حکومت میں فارورڈ بلاک بن چکا ہے۔ جلد خالد خورشید کی حکومت ختم ہونے جا رہی ہے۔ اس سے پہلے گلگت اسمبلی کا اسپیکر استعفیٰ دے چکا ہے۔ اسپیکر کے استعفے کے بعد اب تحریک عدم اعتماد اور یوں وزیر اعلیٰ بھی فارغ ہو جائیں گے۔ گلگت سے بہت سپورٹ مل رہی تھی۔ پرویز علی بھی کل فیملی سمیت گلگت ہی فرار ہو رہا تھا۔ اس کے علاوہ دیگر کچھ لوگ بھی گلگت میں ہی چھپے ہوئے ہیں۔ ادھر نئے سیٹ اپ کی مشاورت تیزی سے جاری ہے۔ جہانگیر ترین نے آنے والے دنوں میں قائد مسلم لیگ نون نواز شریف سے ملاقات کرنے لندن جانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یعنی جہانگیر ترین میاں نواز شریف سے اہم معاملات پر مشاورت کرنا چاہتے ہیں، اور وہ معاملات مستقبل کے سیٹ اپ کے حوالے سے ہی ہوں گے۔ ممکن ہے جہانگیر ترین نون لیگ کے ساتھ مل کر الیکشن لڑے، پھر دونوں پاور شیئرنگ فارمولے کے تحت مل کر حکومت بنا لے۔ روزنامہ ایکسپریس کے مطابق مسلم لیگ نون کی مستقبل کی انتخابی حکمت عملی پر مشاورت۔ انتخابی اتحاد کے لیے جہانگیر ترین نے نواز شریف سے ملاقات کا فیصلہ کیا ہے۔ آئندہ عام انتخابات میں نون لیگ سے ایڈجسٹمنٹ کے لیے جہانگیر ترین چند دنوں میں لندن جائیں گے۔ آخری خبر ہے، دھماکہ دار خبر ہے، نیب نے عمران خان کی بیوی بشرا بی بی کو 7 جون کو طلب کر لیا ہے۔ بشرا بی بی کو القادر ٹرسٹ کی تمام ریکارڈ کے ساتھ بلایا گیا ہے، اور بشرا بی بی ٹرسٹی ہیں، کہا جاتا ہے اس منصوبے کی ماسٹر مائنڈ بھی ہیں۔ آنے والی نسلوں کو سنوار رہی تھی، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ موجودہ نسل کو بھی ڈبو دیں گی۔ ہونا ہی تھا، جس طرح سے وہ سیاست میں آئی، جس طرح سے وہ عمران خان کی زندگی میں آئی، جس طرح یہ سارا کچھ انہوں نے کیا، ایک نہ ایک دن وہ سب سامنے تو آنا تھا۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، لیکن اجازت لینے سے پہلے آپ لوگ سے ہمیشہ کی طرح ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ یہ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کر دیں، کمنٹس اور اس کو شیئر بھی کر دیں، اور اسی طرح اگر یوٹیوب پر آپ دیکھ رہے ہیں تو پھر یوٹیوب کے چینل کو جن دوستوں نے سبسکرائب نہیں کیا پلیز سبسکرائب کر دیں، اور یہ جو بیل آئیکن کا بٹن ہے ضرور پریس کریں، کیونکہ ہم لوگ اکثر دیکھتے ہیں کہ یہ جب نوٹیفیکیشن بہت کم لوگوں کو جاتا ہے کیونکہ ان کا بیل آئیکن جو ہے وہ آن نہیں ہوتا، وہ بھی آن کر دیں۔ لائک اور کمنٹس اور آپ کی جو قیمتی رائے ہے اس سے ضرور آگاہ کریں، تاکہ پڑھ کر ہمیں اس میں مزید بہتر کرنے کی، ہم سے جو غلطیاں گستاخیاں ہوتی ہیں، ہمارے الفاظ کا جو کبھی کبھار چناؤ مناسب نہیں ہوتا، اس کو بھی مناسب کرنے میں اجازت مل جائے۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔